दोस्तों, इब्लीस के बारे में तो आप जानते ही होंगे, जो इंसानों का सबसे बड़ा दुश्मन माना जाता है। इब्लीस वो काफिर है जिसने अपने तमाम साथियों को इस काम पर लगा रखा है कि वो औलादे आदम को क़यामत के दिन तक नाकाम कर दे। वैसे तो इसके तमाम शैतानी साथी इसका पूरा पूरा साथ देते आए हैं, लेकिन एक शैतान ऐसा भी था जिसने बगावत का रास्ता चुन लिया। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे वो कौन सा शैतान था जो इब्लीस से मुंह मोड़ कर ईमान ले आया था। इसका इब्लीस से क्या रिश्ता था, शैतान ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात में क्या बातचीत की और आज वो शैतान कहाँ है। यकीनन आज की वीडियो भी आपके नॉलेज में बेहद इजाफे का बायस बनेगी। आपसे इतनी सी गुजारिश है कि इस कीमती और मालूमाती वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। नाजरीन, ये दुनिया एक इंतहाई हैरत अंगेज जगह है। यहाँ किसी नेक के घर किसी गुनाहगार का पैदा होना या किसी गुनाहगार के घर किसी नेक इंसान का पैदा होना कोई हैरानगी की बात नहीं है। ऐसी ही दो मिसालों का जिक्र अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक में किया है। इनके मुताबिक हजरत लूत अलैहिस्सलाम और हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बीवियां अल्लाह के दो अजीम अनबिया के साथ रहकर भी अफरा और गुमराह रही, जबकि दूसरी तरफ तारीख के सबसे बड़े काफिर यानी फिरौन की बीवी हजरत आसिया अलैहिस्सलाम का शुमार जन्नत की सबसे अफजल तरीन खवातीन में किया जाता है। बिल्कुल ऐसी ही एक मिसाल इब्लीस के पोते हामा की भी है। वही इब्लीस जो इस कायनात में होने वाले तमाम गुनाहों का सरदार है। इब्लीस ही वो बदबख्त है जो इंसानों को न सिर्फ गुनाहों की दावत देता है बल्कि इनकी दुनिया और आखिरत बर्बाद करने में भी अहम किरदार अदा करता है। लेकिन इस बदबख्त का एक पोता भी है जो हामा के नाम से जाना जाता है। ऐसा कि अल्लाह ताला ने इंसानों को मिट्टी और जिन्नात को आग से पैदा फरमाया है और इन्हीं जिन्नात में से एक जिन इब्लीस भी था जिसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को न सिर्फ सजदा करने से इनकार किया बल्कि क़यामत तक आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल को गुमराह करने की कसम उठाई थी। और इसी वजह से क़यामत के दिन ऐसी दर्दनाक सजा दी जाएगी, लोग खौफ से कांप उठेंगे। इब्लीस की नापाक हरकतों की वजह से इंसानों और इब्लीस के दरमियान जंग आज तक चलती आ रही है। जिन्नात की तख्लीक इंसानों से भी कई हजार पहले की जा चुकी थी। इब्लीस का शुमार बड़े बड़े जिन्नात में होता था। ये शैतानी जिन ऐसे थे इन्हें जोड़ों में पैदा किया गया, इसलिए अल्लाह ताला की जानिब से इन्हें इंसानों की तरह नस्ल बढ़ाने की कुव्वत बख्शी गई थी। जैसे हम इंसानों में औरत और मर्द के मिलाप से बच्चे पैदा किए जाते हैं, इसी तरह जिनों में भी शैतानी जिन और शैतानी जिन्नी के मिलाप से बच्चे जन्म लेते हैं। यूं वक्त के साथ साथ इनकी नस्ल भी आगे बढ़ती चली गई और फिर इब्लीस की बढ़ी हुई नस्ल कायनात में इंसानों को गुनाहों का रास्ता दिखाने के लिए हर तरफ फैल गई। इब्लीस ने अपने मुख्तलिफ पोतों और बेटों को तरह तरह के काम पर लगा दिया था, जिनमें कुछ इंसानों को ज़िना का रास्ता दिखाते, कुछ लोगों को हराम चीजों की तरफ राग़िब करते, कुछ लोगों में लड़ाई झगड़ा करवाते, कुछ फितना फसाद फैलाने में अहम किरदार अदा करते। लेकिन इब्लीस के पोतों में जो हामा नामी पोता था उसने लोगों को गुमराह करने और इब्लीस से बगावत करते हुए राह हक इख्तियार कर लिया। सिर्फ इतना ही नहीं, हामा नामी इस शैतानी जिन को हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी मुलाकात का शर्फ हासिल हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान भी ले आया। दुनिया में इस वक्त ऐसी बेशुमार इस्लामी किताबें मौजूद हैं जिनमें इससे मुताल्लिक मुख्तलिफ वाक़यात पढ़ने को मिलते हैं और इन्हीं में से एक मशहूर वाक़या हामा का है। हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, एक मरतबा हम लोगों का हजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मक्का के जंगलात में जाना हुआ। हम एक पहाड़ पर आराम कर रहे थे। अचानक एक बूढ़ा शख्स नमूदार हुआ, ये अपनी लाठी के सहारे हमारी तरफ आ रहा था। इसने हमारे पास आकर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सलाम किया, जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सलाम का जवाब दिया और फरमाने लगे, तुम अपने हाल चाल से जिन लगते हो। ये सुनकर बूढ़े शख्स ने कहा, जी हाँ, आपका अंदाजा बिल्कुल ठीक है, मैं एक जिन ही हूँ। फिर आपने फरमाया कि तुम कौन हो और तुम्हारा जिन्नों के किस ग्रोह से ताल्लुक है। जवाब में उस शख्स ने कहा, मेरा नाम हामा है और हीन का बेटा हूँ। मेरा बाप लाकैस का बेटा है, लाकैस इब्लीस का बेटा है। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, तेरे और इब्लीस के दरमियान फासला सिर्फ 2 पुश्तों का ही है। हामा ने हाँ में जवाब दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल ठीक फरमाया। के बाद आपने इससे पूछा कि तुम्हारी उम्र कितनी है। इस पर कहने लगा, जितनी उम्र इस दुनिया की है
اس سے تھوڑی ہی کم ہوگی۔ مزید کہنے لگا جن دنوں قابیل نے حابیل کو قتل کیا تھا ان دنوں میں چند برسوں کا ایک چھوٹا بچہ تھا، لیکن اس وقت بھی میں ہر بات کو بخوبی سمجھ سکتا تھا۔ نہ صرف پہاڑوں پر دوڑتا تھا بلکہ لوگوں کے پیسے اور کھانا وغیرہ چھوٹی موٹی چوریاں بھی کیا کرتا تھا۔ صرف یہی نہیں، لوگوں کو نیک کاموں سے ہٹا کر گناہوں کا راستہ دکھاتا، انہیں زنا کرنے، چوری چکاری کرنے اور شراب جیسی حرام چیزوں پر بھی آمادہ کرتا تھا۔ لوگوں کے دلوں میں ایسے وسوسے ڈالتا تھا یہ ایک دوسرے سے لڑائی جھگڑے پر مجبور ہو جاتے۔ یہ سب سن کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے یہ تو بہت برا کام ہے۔ اس پر حامہ کہنے لگا آپ مجھے ملامت مت فرمائیے، کیونکہ میں ان لوگوں میں سے ہوں جو نہ صرف حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان لائے بلکہ ایمان لانے کے بعد ہر برے کام سے توبہ بھی کر لی اور ان کے ساتھ مل کر لوگوں کو دین کی دعوت دینے لگا۔ میں حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ مسجد میں رہا کرتا تھا۔ میں نے نوح علیہ السلام کو کہا میں ان لوگوں میں سے ہوں جو حابیل بن آدم علیہ السلام کے خون میں شریک ہے، کیا اللہ پاک میری قبولیت فرمائیں گے؟ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا جو علم مجھے اللہ رب العزت نے عطا کیا ہے اس کے بعد بندہ جتنا بھی گناہگار ہو اگر وہ سچے دل سے توبہ کرے کہ آئندہ ہر گناہ والا کام کرنے سے دور رہوں گا، اللہ رب العزت اس شخص کی توبہ ضرور قبول فرمائیں گے اور اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ اما کہنے لگا اس کے بعد میں نے حضرت نوح علیہ السلام کے مطابق 2 رکعات نوافل ادا کیے اور سچے دل سے توبہ کی۔ کے بعد نوح علیہ السلام میرے پاس آئے اور کہنے لگے حما سر اٹھا، اللہ رب العزت نے تیری توبہ قبول کر لی ہے۔ اور پھر توبہ قبول ہونے کے بعد میں 1 سال تک اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہا اور کہنے لگا میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بھی ملاقات کی ہے۔ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا میں اس وقت پاس تھا۔ میں نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو بھی دیکھا ہے۔ میری ملاقات حضرت الیاس اور حضرت یوسف علیہ السلام سے بھی ہوئی ہے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائی کنویں میں ڈال رہے تھے میں ان کے پاس تھا۔ میں یوسف علیہ السلام سے پہلے اس کنویں میں پہنچ گیا تھا۔ میں حضرت ہود علیہ السلام کے ساتھ بھی اس وقت موجود تھا جب وہ لوگوں کو تبلیغ کیا کرتے تھے۔ صرف اتنا ہی نہیں، میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی ملا ہوں۔ مجھے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے تورات کا علم حاصل کرنے کا بھی شرف حاصل ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مجھے فرمایا تھا جب تم حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملو انہیں میرا سلام پیش کرنا۔ جب میں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا سلام پیش کیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہنے لگے میرا سلام رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرنا۔ حامہ کہنے لگے کیونکہ یہ سلام آپ تک پہنچانا مجھ پر فرض تھا، ابھی میں حضرت عیسیٰ کا سلام آپ تک پہنچا کر فرض پورا کرنے آیا ہوں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا آپ کی آنکھوں میں آنسو بہنا شروع ہو گئے اور فرمانے لگے عیسیٰ تم پر سلام ہو اور اے حامہ یہ فرض پورا کرنے کی وجہ سے مجھ پر بھی سلام ہو۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا حامہ یہ کیا حاجت ہے؟ حامہ کہنے لگا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مجھے تورات اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے مجھے انجیل سکھائی تھی، بس آپ مجھے قرآن پاک سکھا دیجئے۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حامہ جن کو قرآن کی تعلیم سکھائی اور اسے 10 سورتیں بھی سکھائی اور فرمانے لگے حامہ تمہیں جب بھی کوئی حاجت ہو تم میرے پاس چلے آنا اور ہم سے ملاقات نہ چھوڑنا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے حامہ کی کوئی خبر نہ رہی وہ زندہ ہے یا نہیں۔ جی تو پھر دوستو آج کی ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اپنے خیال کا اظہار ضرور کیجئے۔ اللہ نگہبان۔